अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले इस चैनल पर जो मेरे न्यू व्यूवर्स हैं, आप लोग सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन भी जो है उसको दबा दें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो से आप बाखबर रहें, आपको और हमारा जो एक राब्ता है वो कायम रहे। और सबसे पहले मैं अपनी जो बात शुरू करना चाहती हूँ, उससे पहले मैं आपके साथ ये वीडियो क्लिप शेयर कर रही हूँ। ये बड़ा एक जो वीडियो क्लिप है, सबसे पहले आप ये एहसन इकबाल साहब का वीडियो क्लिप सुने, देखें, फिर मैं अपनी बात शुरू करती हूँ। मशरकी पाकिस्तान दिया, इमरान नियाजी ने स्टेट बैंक दिया IMF को, कायदे आजम ने आजादी दी, इमरान नियाजी ने IMF का गुलाम बना दिया। सब गद्दार हो, वतन बेच रहे हो, स्टेट बैंक बेच रहे हो, जी हाँ, आपने मुख्तारी जो बेच है रहे ये हो। वीडियो क्लिप सुना। अब आप पहले ये देखें कि चंद सालों के पहले ही की बात है, जब ये जून में बजट पास हुआ था इमरान खान दौरे हुकूमत में, तो एहसन इकबाल और ये पूरी PDM जनाब ये किस तरह चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, और ये लोग उठा कर असम्बली में जो है डेस्क को मार रहे थे, पीट रहे थे, और इन्होंने बुक्स भी मारी थी, बड़ा हंगामा किया था। और इस वीडियो में भी जो आपने वीडियो देखी है, ये डिप्टी स्पीकर उस वक्त के कासिम खान सूरी साहब बैठे हैं, उनको ये लान तान कर रहे हैं और उनको कह रहे हैं कि तुम लोग गद्दार हो, तुम गद्दार हो, इमरान खान गद्दार है, उसने ये मुल्क बेच दिया, उसने IMF के साथ मायदा किया, और बाकी सारे आपने कलमात सुने हैं। ठीक जनाब, ये वही लोग हैं, एहसन इकबाल साहब, ये पूरी PDM, इसहाक डार, शहबाज शरीफ साहब, जनाब आज ये जश्न मना रहे हैं। आज जश्न पे जश्न मनाए जा रहे हैं और इतनी खुशियाँ मनाई जा रही हैं, हमें समझ नहीं आ रही खुशी किस चीज़ की है, खुशी किस बात की है। मैं एक छोटी सी पहले तो मिसाल आपको दूंगी। एक जो मिसाल है ना कि आप कर्ज़ अगर लेते हैं, और आपको भी पता है कि आप किस सूरत में कर्ज़ लेते हैं, जब आपके पास सरवाइव करने का ये इतनी कोई मुश्किल होती है कि आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता, तो आप जाते हैं अपनी कोई ज़रूरत पूरी करने के लिए कर्ज़ की तरफ। बहरहाल कर्ज़ किस तरह लिया जाता है, कैसे हासिल किया जाता है, जो कुछ भी है, लेकिन मुझे ये बताएं कि क्या कभी कर्ज़ लेते हुए आपको खुशी होती है? मुझे बस इतना बताएं, कमेंट में बताएं कि कर्ज़ लेते हुए आपको खुशी होती है? कभी हमें कर्ज़ लेते हुए खुशी होती है, कभी कर्ज़ लेना पड़ता है तो वो लेते हुए हमें बड़ा दुख भी, अफसोस भी हो रहा होता है कि हम अक्सर सोचते हैं ना कि आई विश कि हम इस हाल में ना होते कि हमें किसी से मांगना ना पड़े, हमें कर्ज़ ना लेना पड़ता, हमारे पास कोई सेविंग होती है, हमारे पास इतना अच्छा सिस्टम होता कि अगर हम किसी दोस्त से भी कर्ज़ ले रहे होते हैं तो हम सोचते हैं कि हमें कर्ज़ ना लेना पड़ता। चलें फ़र्ज़ करें हम कर्ज़ ले लेते हैं, ज़िंदगी में कोई ना कोई जो है, आपने भी कभी लिया होगा, तो वो एक दुख और तकलीफ़ होती है। उसके बाद कर्ज़ लेने के बाद भी हमारे ज़हन में पहला क्या सवाल आता है, एक परेशानी होती है, हमें देखें खुशी नहीं होती ना, हम सोच रहे होते हैं कि अब इस कर्ज़ को यार हमने वापस भी करना और पता नहीं कैसे करेंगे। ठीक है, बहरहाल अब आगे चलते हैं इस हुकूमत की तरफ। इन जो हैं हमारे जो लीडर्स हैं, हमारे ऊपर मुसल्लत हैं, उनकी तरफ के आप आज जश्न मना रहे हैं, आप शर्म से डूब मरें। आपको ये नौबत ही क्यों आई? कल को आप तनकीद करते थे और आज ये नौबत क्यों आई कि आपको मिन्नतें तरले कर कर ये कर्ज़ लेना पड़ा और उस पर आप खुशियाँ मना रहे हैं कि आपने कर्ज़ ले लिया, आपने तीर मार लिया। वैसे खुशी तो बनती है कि कोई चंद सालों तक मज़ीद आप असासे बना लेंगे, मज़ीद खाएंगे, और बाहर जो आपके बच्चे जायदादें सेटल्ड हैं उनमें मज़ीद इजाफा होगा, इसमें कोई शक नहीं है, आपके लिए एक बड़ी खुशी है। अगर ये कर्ज़ ना मिलता तो आपने और पैसा कहाँ से बनाना था और पैसा कहाँ से जमा करना था? अब इस कर्ज़ के बाद एक चीज़, मैं पहले फैक्ट्स की तरफ जाती हूँ, फिर साथ साथ आपको अपना जो हमारे इस वक्त पाकिस्तानी, इस वक्त कौम की जैसा साथ आपके सामने रखती हूँ। जनाब एक बात है कि IMF जो है इससे डील करने से पहले, एक साल पहले, जो पाकिस्तान है उसकी तरक्की की जो शरत थी वो 6% पर तरक्की कर रहा था, और 6% पर तरक्की करता हुआ जो मुल्क है, साथ साथ मैं आपके साथ ये रिसर्च, ये वीडियो क्लिप्स भी साथ साथ शेयर करूँगी पिक्चर्स की सूरत में भी। तो जब वो मुल्क तरक्की कर रहा था तो आपने 14 महीनों में इस मुल्क को जो है दिवालिया कर दिया था, दिवालिया के मुल्क करीब था। अगर ये कर्ज़ ना मिलता तो मुल्क ने दिवालिया हो जाना था। ठीक है, 6% से तरक्की करते मुल्क को दिवालिया के करीब करके आप कर्ज़ लेकर जनाब जश्न मना रहे हैं, आपने बहुत बड़ा जो है एक तीर मार लिया। ठीक, अब उसके बाद आगे ज़रा चलते हैं, आगे अभी बात ख़त्म नहीं होती। उसके बाद आपको बताते हैं दूसरा, इन 14 महीनों में 75 साला रिकॉर्ड की जो है महंगाई रिकॉर्ड की गई है कि इतनी महंगाई 75 साला में नहीं हुई जितनी इन 14 महीनों में हुई है।
جتنی مہنگائی، عوام کو جتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اچھا جناب، اس کے بعد ابھی اب آپ سنیں، یہ جو جشن منایا جا رہا ہے نا، پتہ نہیں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کس چیز کا جشن منایا جا رہا ہے۔ گیس، بجلی، پیٹرول، ڈیزل مہنگا، ٹھیک ہے، گیس اور بجلی مزید مہنگی کر دی گئی ہے۔ ڈیزل جو ہے 7.5 روپیہ فی لیٹر، آج اعلان بھی کر دیا گیا، وہ مہنگا ہو چکا ہے۔ اچھا، جب ڈیزل مہنگا ہوتا ہے تو آٹومیٹکلی بجلی ویسے مہنگی ہے، اور جب ڈیزل مہنگا ہوتا ہے تو ڈیزل مہنگا ہونے کی وجہ سے کھانے پینے کی تمام اشیاء بھی ڈبل سے ٹرپل جو ہے ان کی قیمتیں ہو جاتی ہیں، وہ مہنگی ہو جاتی ہیں آٹومیٹکلی۔ ڈیزل مہنگا ہونے کی وجہ سے ان پر ڈبل سے ٹرپل آپ کو ٹیکس بھرنا پڑے گا، اس چیز کا جشن منایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد جناب آپ کو بتاتے ہیں کہ صاحب ڈار صاحب نے ایک اعلان کیا ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ ساتھ شیئر کرتے ہیں کلپس بھی، کہ 2035 تک آپ کو یہ معاشی بحران سے نکال دیں گے۔ جی ہاں، 2035 تک۔ اب 2035 تک ان کو پتہ ہے نہ ملک بچے گا، نہ یہ ہوں گے، ان کے اثاثے پہلے سے باہر ہیں۔ 2035 تک جو ہیں یہ باہر بیٹھے عیاشیاں کریں گے، اولادیں ان کی پہلے سے سیٹلڈ ہیں، تو ان کو کوئی مسئلہ نہیں۔ اور آپ کو عوام کو ایک لالی پاپ وہ جو دے رہے ہیں، تسلی کروا رہے ہیں کہ تسلی رکھو، اگر 2035 تک یہ غریب عوام اور ہم اگر زندہ رہے تو شاید یہ ملک ٹھیک ہو جائے۔ یہ بھی ایک میں آپ کو بتاؤں ریسرچ کے مطابق جو ان کی باتیں ہیں نا، یہ صرف باتیں ہیں، 2035 میں بھی ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ اور ان سے یہ کوئی یہ پوچھے کہ اگر آپ ابھی حساب لگا لیں 2025 2023 اور اس کے بعد مطلب 10 ایک سال تقریباً، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ 10 سال تک صبر کریں، 10 سال تک جو ہے ہم بہتری لے آئیں گے اس ملک میں۔ اب 10 سال تک کوئی رہے نہ رہے، غریب بیچارہ پتہ نہیں کیسے رہے گا، وہ تو 1 سال بھی مزید سروائیو کر سکتا ہے یا نہیں۔ تو یہ ہمیں جناب وہ تسلیاں دے رہے ہیں کہ ابھی فی الحال قرض شرض کھا رہے ہیں، مزے کر رہے ہیں، عیاشیاں کر رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ جو غریب ہے، آپ غریب کو یہ بتائیں، غریب کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ IMF ہوتا کیا ہے یا IMF ڈھیل کیا ہے۔ یہ جو ڈھیل ہے، اس کی جو یہ جو آپ کر رہے ہیں، وہ تو ہم نے آپ کو بتا ہی دیا کہ اس ڈھیل کی اصل حقیقت کیا ہے، اور اس میں خوشی منانی چاہیے یا ماتم۔ لیکن آپ کو بیوقوف بنانے کے لیے، عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے خوشیاں ابھی منائیں گے، ان کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے۔ لیکن غریب آپ سے یہ پوچھتا ہے، ایک غریب کو آپ یہ بتائیں کہ آپ جو ہے مہنگائی جو کم ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، اشیاء سستی کب ہو رہی ہیں، معاشی بحران پر آپ نے قابو پا لیا ہے یا نہیں پا لیا، غریب کو غریب کو کوئی ریلیف مل رہا ہے یا نہیں مل رہا۔ غریب کے ان سوالوں کا جواب یہ ہے کہ میرے غریب پاکستانی بہن بھائیوں، مہنگائی میں پستے بہن بھائیوں، آپ کو کوئی ریلیف نہیں مل رہا۔ آپ کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کچھ سالوں اور صبر کر لیں، بس صبر کر لیں، ٹیکس بھریں، جو کچھ بچا کچا ہے خون پسینے کی آپ کی کمائی، آپ سے ٹیکس لیا جائے گا، ہر چیز کے اوپر ڈبل سے ٹرپل ٹیکس، اور پھر صبر کریں تو اس کا پھل یہ آپ کو دیں گے۔ فی الحال آپ کے لیے صرف یہی ہے۔ تو غریب یہی پوچھ رہا تھا، یہی چاہ رہا تھا کہ غریب کو آپ یہ بتائیں کیا ریلیف ملا ہے، کیا غریب کے لیے بجلی سستی ہوئی، آٹا سستا ہوا، گیس سستی ہوئی، ڈیزل پیٹرول میں کمی آئی، غریب کو کیا جو ہے سہولیات میسر ہوں گی، یا بنیادی وہ جو اس کی چیزیں ہیں اس کو ضروریات پوری ہوں گی یا نہیں۔ لیکن ایسا کچھ نہیں ہو رہا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ غریب ابھی 10 سال تک